पुराने ज़माने की बात है, जब दुनिया में न शोर था न हंगामा, न ऊंची इमारतें थीं न मसरूफ सड़कें। जिंदगी सादा थी मगर दिलों में सुकून था। एक सरसब्ज वादी में एक छोटा सा गांव आबाद था, जहां लोग एक दूसरे को नाम से नहीं बल्कि रिश्तों से पहचानते थे। इसी गांव में रहमत नाम का एक लकड़हारा रहता था। रहमत सिर्फ एक लकड़हारा नहीं था, वो एक किरदार था, सब्र का, ईमान का और सादगी का। इसके कपड़े सादा थे, जूते पुराने थे, मगर इसका दिल बहुत अमीर था। इसकी बीवी ज़ैनब नहायत समझदार और बुर्दबार औरत थी। वो कभी हालात का शिकवा ना करती बल्कि हमेशा कहती, रहमत आजमाइश भी अल्लाह की रहमत होती है, बस समझने की बात है। इनके बच्चे हसन और आयशा अभी दुनिया की सख्तियों से ना आशना थे, मगर अपने वालिदैन के इखलाक से सीख रहे थे। गांव में हर कोई रहमत जैसा नहीं था। कुछ लोग इसकी सादगी का मजाक उड़ाते थे। एक दिन गांव का जमींदार, जिसका नाम शुजा था, अपने दोस्तों के साथ बैठा कहने लगा, ये रहमत अजीब आदमी है, ना कभी दौलत की फिक्र ना तरक्की की। ऐसे लोग हमेशा गरीब ही रहते हैं। मगर कुछ लोग ऐसे भी थे जो दिल ही दिल में इसकी इज्जत करते थे। हर सुबह रहमत जंगल जाता, दरख्त काटता, लकड़ियां बांधता और हर शहर के बाजार में बेचने जाता। गर्मी हो या सर्दी, वो कभी हिम्मत नहीं हारता था। एक दिन हसन ने कहा, अब्बा, आप इतनी मेहनत क्यों करते हैं? रहमत ने प्यार से इसे सर पर हाथ रखा। बेटा, मेहनत इंसान को अल्लाह के करीब ले जाती है। इस दिन आसमान पर अजीब खामोशी थी। हवा बंद थी और बादल जैसे किसी बड़े फैसले के मुंतजिर थे। रहमत ने कुल्हाड़ी चलाना शुरू की, मगर अचानक आसमान गरजा और तेज़ बारिश होने लगी। बारिश इतनी शदीद थी कि ज़मीन कीचड़ बन गई और रहमत की सारी लकड़ियाँ भीग गई। वो एक दरख्त के नीचे बैठ गया। कपड़े भीग चुके थे, हाथ कांप रहे थे, मगर इसके लबों पर एक ही जुमला था, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तेरा शुक्र है। ये वो लम्हा था जहां अक्सर लोग हार मान लेते थे, मगर रहमत ने सब्र किया। बाजार में शोर था, लोग खरीदो फरोख्त में मसरूफ थे, मगर जैसे ही रहमत ने अपनी लकड़ियां रखीं, सब रुक गए। ये क्या ले आया है? ये तो बेकार है। एक नौजवान ने तो हंसते हुए कहा, ये लकड़ियां नहीं, पानी बेचने आया है। रहमत खामोश रहा। इसकी आंखों में नमी थी, मगर दिल में यकीन भी था। इसी हजूम में एक बूढ़ा शख्स आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ आया। इसकी आंखें गहरी थी, जैसे वो सिर्फ चीज़ों को नहीं बल्कि इंसानों के दिल भी देख सकता हो। इसने लकड़ी को हाथ लगाकर कहा, ये लकड़ी तुम्हारे ख्याल से ज़्यादा कीमती है? रहमत हैरान हुआ। मैं हकीम हूँ, कुछ दुआएं सिर्फ गीली लकड़ी से बनती हैं। इसने दुगनी कीमत दी। ये सिर्फ खरीदारी नहीं थी, ये पहली आजमाइश का इनाम था। घर जाते हुए रहमत के दिल में एक ख्याल आया, अगर मैं कल खुद लकड़ियां गीली कर दूं तो। वो रुक गया। फिर इसने खुद से कहा, ये धोखा होगा और अल्लाह धोखे को पसंद नहीं करता। ये वो लम्हा था जिसने इसकी तकदीर बदल दी। अगला दिन गांव के लिए आम दिन नहीं था। सुबह होते ही एक अजीब सा खौफ फिजा में फैल चुका था। ना सिर्फ जंगल बल्कि पूरा रास्ता सुनसान लग रहा था। लोग घरों से बाहर निकलने से डर रहे थे और जो निकल रहे थे वो भी जल्दी जल्दी वापस लौट रहे थे। कहीं दूर से चीखों की आवाज़ें आ रही थी, कभी किसी औरत की, कभी किसी बच्चे की, जैसे पूरा जंगल किसी अनदेखे खतरे की गिरफ्त में हो। रहमत इसी वक्त जंगल के करीब ही था। इसने दूर से देखा कि लोग बेतरतीब भाग रहे हैं। कुछ के हाथ खाली हैं, कुछ के सामान बिखरे हुए हैं। डाकू आगे थे। किसी ने जोर से चीख कर कहा। ये सुनकर फजा और भी खौफनाक हो गई। रहमत ने फौरन अपनी लकड़ियां एक तरफ रख दी और इधर उधर देखने लगा। इसी लम्हे इसकी नज़र एक दरख्त के पीछे छुपे हुए बूढ़े शख्स पर पड़ी। वो हकीम था, लेकिन अब वो पुरसकून हकीम नहीं था। इसके हाथ कांप रहे थे, चेहरा जर्द था और आंखों में खौफ साफ नजर आ रहा था। लगता था जैसे मौत बिल्कुल करीब खड़ी हो। रहमत फौरन इसकी तरफ बढ़ा। आप यहाँ कैसे आ गए? रहमत ने आशा से आवाज में पूछा। हकीम की आवाज लड़खड़ा रही थी। मैं डाकुओं से बचने के लिए भागा था, लेकिन वो सब कुछ लूट चुके हैं। मैं अब कहीं भी महफूज नहीं रह सकता। रहमत ने एक लम्हा भी ज़ाया नहीं किया। मेरे साथ आए। और फिर वो दोनों जंगल के अंदरूनी छुपे हुए रास्तों की तरफ चल पड़े। रास्ता आसान नहीं था। कांटे, झाड़ियाँ, पथरीली जमीन, हर कदम पर मुश्किल थी। कई जगह रहमत के कपड़े फट गए, हाथ जख्मी हुए, मगर इसने एक बार भी पीछे मुड़कर नहीं देखा।
اس کے لیے اسی وقت انسان کی جان سب سے اہم تھی۔ کافی دیر بعد وہ ایک محفوظ جگہ پہنچے۔ وہاں شور کم تھا اور خطرہ دور دور تک نہیں تھا۔ حکیم نے سانس بحال کرتے ہوئے رحمت کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں اب خوف نہیں تھا بلکہ ایک عجیب سی گہرائی تھی۔ اس نے اپنی جیب سے ایک چھوٹا سا کپڑے کا تھیلا نکالا۔ یہ لو، رحمت نے حیرانگی سے پوچھا، یہ کیا ہے؟ حکیم نے آسا سے کہا، یہ عام بیج نہیں ہے، یہ تمہاری قسمت بدل سکتے ہیں۔ رحمت خاموش ہو گیا۔ حکیم نے آگے کہا، لیکن یاد رکھنا یہ صرف امتحان ایک حصہ ہے، اصل امتحان ابھی باقی ہے۔ یہ کہہ کر وہ مسکرا دیا، مگر اس مسکراہٹ میں ایک راز چھپا ہوا تھا۔ رحمت گھر واپس آیا۔ اس کے دل میں عجیب سی کیفیت تھی، امید بھی تھی اور حیرت بھی۔ اس نے وہ بیج اپنے گھر کے پیچھے نرم مٹی میں بو دیے۔ پہلی رات کچھ نہیں ہوا، زمین خاموش تھی۔ دوسرا دن آیا تو زمین میں ہلکی سی نمی کے ساتھ ننھے ننھے سبز کونپلیں نظر آنے لگی۔ زینب حیران ہو گئی، یہ تو بہت تیزی سے بڑھ رہے ہیں۔ تیسرا دن جب ہوا، وہیں پودے پھولوں میں بدل گئے، اور چوتھا دن جب ہوا تو پوری زمین سنہری روشنی سے بھر گئی۔ پودوں پر ایسے پھل لگے تھے جنہیں دیکھ کر آنکھیں یقین نہیں کر سکتی تھی۔ وہ عام پھل نہیں تھے، ان کے اندر سے عجیب سی چمک آ رہی تھی۔ رحمت نے ایک پھل توڑا اور جیسے ہی اسے کھولا، اندر سے ایک چمکتا ہوا ہیرا نکلا۔ زینب نے ہاتھ منہ پر رکھ لیا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ اب رحمت کے پاس دولت آ چکی تھی، گھر بدل گیا تھا، لوگ عزت سے دیکھنے لگے تھے، کھانا، سہولت، سب کچھ موجود تھا، لیکن اس کے دل میں سکون پہلے جیسا نہیں تھا۔ وہ رات کو اکثر جاگ جاتا اور آسمان کی طرف دیکھ کر کہتا، یا اللہ، مجھے اس آزمائش میں کامیاب رکھنا، مجھے غرور سے بچا لینا، کیونکہ وہ جانتا تھا اصل خطرہ غربت نہیں بلکہ دولت ہے۔ ایک رات پورا گاؤں آگ کی لپیٹ میں آ گیا، چیخیں، دھواں، بھاگنا، بھاگتے لوگ، ہر طرف قیامت کا منظر تھا۔ میرا گھر جل گیا، بچاؤ بچاؤ بچاؤ۔ رحمت ایک لمحے کے لیے بھی نہیں رکا۔ اس نے اپنے گھر کا دروازہ کھولا اور اندر رکھی ساری دولت اٹھا لی، اور پھر وہ باہر نکلا، ایک ایک کر کے لوگوں کو پیسے دینے لگا۔ یہ لے لو، یہ لے لو، اپنا گھر دوبارہ بناؤ، اپنا گھر دوبارہ بناؤ، یہ لے لو، بچوں کو بچاؤ۔ کچھ ہی دیر میں وہ اپنی ساری دولت بانٹ چکا تھا۔ اگلی صبح جب روشنی پھیلی تو منظر بدل چکا تھا۔ وہیں زمین جہاں سنہری پودے تھے اب خشک اور ویران تھی، پودے غائب ہو چکے تھے۔ زینب نے خاموشی سے دیکھا مگر کچھ نہ کہا۔ رحمت نے سکون سے مسکرا کر کہا، امتحان ختم ہو گیا، الحمدللہ، یا اللہ تیرا شکر ہے۔ ایک دن جنگل کے راستے سے گزرتے ہوئے اسے ایک کمزور سی آواز سنائی دی، بچاؤ، کوئی ہے، مجھے بچاؤ، کوئی ہے۔ رحمت فوراً رکا، وہ آواز ایک گہرے کنویں سے آ رہی تھی۔ اس نے جھانک کر دیکھا تو ایک نوجوان پانی میں ڈوب رہا تھا، ہاتھ پھسل رہے تھے، آواز کمزور ہو رہی تھی۔ رحمت نے فوراً رسی ڈالی، زمین پھسل رہی تھی، پانی ٹھنڈا تھا، خطرہ ہر طرف تھا۔ آخر کار وہ نوجوان کو باہر نکال لایا۔ نوجوان کھانس رہا تھا، سانس بحال ہوئی تو اس نے کہا، میں بادشاہ کا بیٹا ہوں، حمزہ۔ رحمت نے آرام سے جواب دیا، آپ پہلے انسان ہیں، یہی کافی ہے۔ کچھ دن بعد رحمت بادشاہ کے دربار میں کھڑا تھا، سونے کے ستون، ریشمی پردے، درباری خاموش کھڑے تھے۔ بادشاہ نے کہا، مانگو، کیا چاہتے ہو؟ رحمت نے سر جھکا کر کہا، میرے گاؤں کے لیے پانی کا انتظام کر دیں۔ پورا دربار خاموش ہو گیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جہاں طاقت نہیں، عاجزی تھی۔ کچھ دن بعد وہیں بوڑھا حکیم دوبارہ آیا۔ اس نے کہا، میں نے تمہیں ہر چیز سے آزمایا، غربت سے، دولت سے، خوف سے اور طاقت سے، اور تم ہر بار کامیاب ہوئے۔ یہ کہہ کر وہ آہستہ آہستہ غائب ہو گیا۔ رحمت پھر وہیں لکڑہارا تھا، مگر اب وہ صرف غریب نہیں تھا، وہ ایک مثال تھی۔ لوگ کہتے تھے، اصل امیر وہ نہیں جس کے پاس سب کچھ ہو، اصل امیر وہ ہے جس کا دل کبھی خراب نہ ہو۔ اس کہانی کا اصل سبق یہ ہے کہ انسان کی اصل کامیابی نہ دولت میں ہوتی ہے اور نہ طاقت میں، بلکہ صبر و ایمان اور نیکی میں ہوتی ہے۔ جو انسان مشکل وقت میں بھی اللہ پر بھروسہ رکھتا ہے، سچائی اور ایمانداری نہیں چھوڑتا اور دوسروں کی مدد کو ترجیح دیتا ہے، اللہ اس کے لیے ایسے راستے کھول دیتا ہے جو وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔